10 अक्टूबर 680 ईस्वी यानी कि 10 मुहर्रम 61 हिजरी ये वो दिन है जब करबला का दर्दनाक वाक़या पेश आया। रसूल अल्लाह के प्यारे नवासे हजरत हुसैन और उनके खानदान को शहीद किया गया। लेकिन आखिरकार क्यों ये करबला की जंग लड़ी गई थी, आइए जानते हैं आज की इस वीडियो में जिसका नाम है करबला। हजरत हुसैन वो शख्सियत हैं जिनकी दास्तान आगे आने वाली नस्लों को सुनाई जाएगी, क्योंकि शख्सियत इतनी अजीम है जो आज भी करोड़ों लोगों को हक की राह पर शहीद होने का जज्बा पैदा करती है। हजरत हुसैन और उनके साथ उनके 72 साथियों ने बड़ी बहादुरी के साथ हजारों का मुकाबला किया था। हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु की पैदाइश 626 ईस्वी को अरब के शहर मदीने में हुई थी और हजरत हुसैन का ताल्लुक अल्लाह के रसूल के खानदान से था। हजरत हुसैन रिश्ते में रसूल अल्लाह के नवासे लगते थे और जब हजरत हुसैन का ताल्लुक इतनी अजीम घराने से था तो जाहिर सी बात है कि इंसाफ और हक के लिए हजरत हुसैन हमेशा खड़े रहते थे। आप एक बहुत ही नेक शख्स थे जो हमेशा जरूरतमंदों की मदद किया करते थे। आपने अपनी सारी दौलत जरूरतमंदों के लिए तस्लीम कर दी। साल 632 ईस्वी में अल्लाह के रसूल पर्दा कर गए और इस वक्त हजरत हुसैन की उम्र ज्यादा नहीं थी और जब हजरत अली को खलीफा बनाया गया तो उस वक्त सिविल वॉर हुई थी जो कि हजरत हसन और हजरत हुसैन के वालिद हजरत अली और यजीद के वालिद हजरत मुआविया के दरमियान हुई थी। और बाद में जब मस्जिद में नमाज की हालत में हजरत अली को शहीद कर दिया गया तो शाम में हजरत मुआविया ने खुद को खलीफा बना लिया। हजरत अली के बाद लोगों ने हजरत हसन को खलीफा मान लिया था, लेकिन मुसलमानों के बीच और खून खराबा ना हो इसलिए हजरत हसन ने खिलाफत हजरत मुआविया को दे दी और फिर हजरत मुआविया भी वफात पा गए। उनके बाद उनके बेटे यजीद ने किसी तरह खुद को खलीफा बना लिया और लोगों से बैत लेने लगा, लेकिन हजरत हुसैन ने यजीद की बैत करने से इनकार कर दिया और उस वक्त हजरत हुसैन का मुकाम आलम इस्लाम में बहुत ऊंचा था। हजरत हुसैन जंग करना नहीं चाहते थे। हजरत हुसैन मदीने से मक्के की तरफ तशरीफ ले आए। हजरत हुसैन को कूफे शहर जो कि आज इराक में मौजूद है वहाँ से कई खत आने लगे कि वो हजरत हुसैन की मदद चाहते हैं यजीद के खिलाफ खड़े होने के लिए। हजरत हुसैन नहीं चाहते थे कि मक्का जैसी पाक जगह पर कोई खून खराबा हो, इसलिए वो मक्का से चले गए। दोस्तों, जब यजीद खलीफा बना तो मुस्लिम दुनिया में एक तूफान सा आ गया था, क्योंकि यजीद खिलाफत के लायक ही नहीं था। यजीद हर वो काम किया करता था जो कि इस्लामिक कानून के खिलाफ था और इसी वजह से हजरत हुसैन ने यजीद की मुखालिफत की थी। दोस्तों, हजरत अली के वक्त में खिलाफत की राजधानी कूफा थी, इसलिए हजरत अली के कई मानने वाले लोग कूफा में रहा करते थे। जब हजरत हुसैन को कूफा वालों की तरफ से खत मिलने लगे कि वो यजीद की मुखालिफत करना चाहते हैं और हजरत हुसैन की मदद चाहते हैं, तो कूफा का जायजा लेने के लिए हजरत हुसैन ने मुस्लिम बिन अकील को भेज दिया और उनसे कहा कि वो पता करें कि कूफे के हालात क्या हैं। दोस्तों, जब मुस्लिम बिन अकील कूफे पहुंचे तो उन्होंने देखा कि लोग सच में हजरत हुसैन को खलीफा बनाना चाहते हैं और हजरत हुसैन की बैत करना चाहते हैं। जब मुस्लिम बिन अकील ने कूफा के इतने अच्छे हालात देखे तो उन्होंने हजरत हुसैन की तरफ खत रवाना कर दिया कि वो तुरंत बिना वक्त बर्बाद करे कूफा के लिए रवाना हो जाएं। लेकिन तब तक यजीद को खबर हो चुकी थी और वो सोचने लगा कि कहीं कूफा के लोग उसकी सल्तनत का तख्ता पलट ना कर दें, इसलिए उसने इब्ने ज़ियाद को कूफा का गवर्नर बनाकर भेजा। यजीद की जुल्म की वजह से लोगों ने हजरत हुसैन का साथ छोड़ दिया। जो लोग कुछ वक्त पहले हजरत हुसैन के साथ थे वो पीछे हटने लगे, यहाँ तक कि मुस्लिम बिन अकील को भी अपनी जान बचाना मुश्किल हो गई थी। वो कूफे में एक बूढ़ी औरत के घर रुके थे, लेकिन बाद में उन्हें और उनके 2 बेटों को शहीद कर दिया गया था। लेकिन जब तक हजरत हुसैन कूफे के लिए अपने 72 लोगों के साथ रवाना हो गए थे, जब यजीद को इसकी खबर मिली तो उसने एक बहुत बड़ा लश्कर हजरत हुसैन की तरफ रवाना किया। हजरत हुसैन का सामना यजीद की फौज से हुआ, जिसकी सिपह सालारी हूर नाम का एक कमांडर कर रहा था। हजरत हुसैन कूफे से कुछ दूर एक जगह पर ठहर गए। वो जगह जो कि एक रेगिस्तान जमीन थी जहाँ पर जर्रा बराबर भी पानी नहीं था, और उस जगह का नाम है करबला। जहाँ पर हजरत हुसैन ने खेमे लगा रखे थे उस जगह को यजीद की फौज ने घेर लिया था। हजरत हुसैन ने यजीद की फौज से जब पानी मांगा तो उन्होंने मना कर दिया। हजरत हुसैन के साथ उनके छोटे छोटे बच्चे भी मौजूद थे। हजरत हुसैन के लिए इस फौज ने पानी बंद कर दिया था। हजरत हुसैन और उनके 72 लोग कई दिनों से पानी के प्यासे थे और वो भी एक रेगिस्तान में जहाँ पर गर्मी अपनी शबाब पर थी। कुछ वक्त बाद हजरत हुसैन ने इस फौज के खिलाफ जंग करने का फैसला लिया। हजरत हुसैन की तरफ से कई लोग गए और उन्होंने इस फौज का मुकाबला किया और कई सिपाहियों को कत्ल किया, लेकिन कुछ वक्त बाद वो भी शहीद हो गए। हजरत कासिम बिन हसन इमाम हसन के बेटे थे और हजरत अली के पोते थे। करबला की जंग में हुसैन का भतीजा था। हजरत हुसैन ने हजरत कासिम बिन हसन को जंग करने से मना कर दिया, क्योंकि हजरत कासिम बिन हसन बहुत छोटे थे। उनकी उम्र तकरीबन 13 से 16 साल के बीच में थी। हजरत हसन ने अपने भतीजे को मैदान जंग में जाने से रोक लिया। कहा कि कासिम, तुम मेरे भतीजे हो और मेरे भाई की निशानी हो, मैं तुम्हें नहीं जाने दे सकता। हजरत कासिम बिन हसन ने एक ताबीज़ निकाल कर दिया और कहा कि ए चाचा हुसैन, ये ताबीज़ मुझे मेरे वालिद ने दिया था और कहा था कि जब कोई मुश्किल वक्त आ जाए तब इसे खोल कर देखना। जब ताबीज़ को खोल कर देखा गया तो उस पर लिखा था कि मेरे बेटे कासिम, अगर हुसैन पर कभी कड़ा वक्त आ जाए तो हमेशा हुसैन के साथ रहना। हजरत हुसैन ने हजरत कासिम बिन हसन को मैदान जंग में जाने की इजाज़त दे दी। एक एक करके कई सारे सिपाहियों को हजरत कासिम बिन हसन ने कत्ल किया
جب فوج کے کمانڈر عمر بن سعد نے دیکھا کہ مقابلے میں حضرت علی کے پوتے قاسم بن حسن آئے ہیں تو وہ کہنے لگا کہ اکیلے قاسم کا مقابلہ نہیں کیا جا سکتا ہے۔ اس نے حکم دیا کہ سب لوگ ایک ساتھ حملہ کرو۔ سب نے ایک ساتھ آپ پر تیر چلائے اور ایک تیر آپ کی گردن پر لگا اور حضرت قاسم بن حسن کو شہادت نصیب ہوئی۔ جب حضرت علی کے بہادر بیٹے حضرت عباس نے اپنے بھتیجوں کی پیاس کو دیکھا اور ان سے رہا نہیں گیا اور وہ مسکزہ لے کر پانی لینے کے لیے چل دیے۔ جب یزیدیوں نے دیکھا کہ حضرت عباس آ رہے ہیں تو ان میں کوہرام سا مچ گیا۔ کسی میں بھی اتنی ہمت نہ تھی کہ وہ حضرت عباس کا سامنا کر سکیں۔ حضرت عباس نے حضرت حسین کا جھنڈا اٹھا رکھا تھا، اس لیے انہیں عالمدار بھی کہتے ہیں۔ حضرت عباس نے کئی سارے سپاہیوں کو قتل کیا، یہاں تک کہ انہوں نے پورے لشکر کے بیچ میں سے جا کر پانی کو لے لیا تھا۔ انہوں نے پانی کو اپنے ہاتھ میں لیا اور چھوڑ دیا، کہا کہ آقا حسین کے بنا زندگی کس کام کی، پھر زندگی کس کام کی۔ انہوں نے پانی بھرا اور وہاں سے چل دیے۔ یزیدی گیدڑوں کی طرح چھپے ہوئے تھے۔ جب حضرت عباس میدان میں آئے تو انہوں نے چھپ کر حضرت عباس پر تیر چلائے۔ ایک تیر مسکزے پر لگا اور پانی بہنے لگا۔ انہوں نے دھوکے سے حضرت عباس کے ہاتھ پر حملہ کیا اور ان کے ہاتھ کو شہید کر دیا اور حضرت عباس کو شہادت نصیب ہوئی۔ اس جنگ میں امام حسین نے اپنے بھتیجوں کو کھویا، اپنے بھائی کو کھویا، اپنے بیٹوں کو کھویا۔ حضرت حسین کے بیٹے حضرت علی اصغر صرف 6 مہینے کے تھے جب انہیں شہید کیا گیا۔ حضرت علی اصغر کو اپنے سینے سے لگایا اور میدان جنگ کی طرف بڑھے۔ حضرت حسین نے فرمایا کہ یہ جنگ تمہاری مجھ سے ہے، اس بچے سے نہیں ہے، اس کو پانی دے دو۔ ان میں سے ایک سپاہی سامنے آیا جس کا نام حرملہ تھا۔ اس نے 3 نیزوں والا تیر حضرت علی اصغر پر چلایا اور وہ تیر ان کی گردن پر جا لگا اور اپنے والد کے ہاتھوں میں انہوں نے شہادت نصیب کی۔ حضرت حسین کے کئی سارے سپاہی شہید ہو چکے تھے سوائے خاتونوں کے، کوئی بھی باقی نہ تھا۔ اور اس کے بعد حضرت حسین نے خود میدان جنگ میں جانے کا فیصلہ کیا۔ وہ اپنے گھوڑے پر سوار ہوئے اور تلوار لہراتے ہوئے دشمنوں کے لشکر کی طرف آگے بڑھے۔ حضرت حسین کو دیکھ کر سارے یزیدی خوف میں آ گئے۔ حضرت حسین کا مقابلہ کر پانا یزیدیوں کے بس میں نہ تھا۔ اس کربلا کی گرمی میں حضرت حسین بھوکے پیاسے لڑ رہے تھے۔ تنہا لڑنے کے بعد بھی حضرت حسین سے کوئی بھی مقابلہ نہیں کرنا چاہتا تھا، اور اس کی یہ وجہ تھی کہ وہ مولا علی کے بیٹے تھے۔ جب ابن سعد دیکھنے لگا کہ یہ حسین ہے اور اسے یقین ہو گیا کہ حضرت حسین کا مقابلہ نہیں کیا جا سکتا، اس نے سارے سپاہیوں کو حکم دیا کہ ایک ساتھ حضرت حسین پر حملہ کرو، لیکن سب ناکامیاب لوٹے۔ ظالم تعداد میں جتنے بھی زیادہ کیوں نہ ہوں، لیکن وہ حق اور سچ کے سامنے ٹک نہیں سکتے۔ دوستو، حضرت حسین لڑ رہے تھے کہ تبھی انہوں نے دیکھا کہ عصر کی نماز کا وقت ہو گیا ہے، اور انہوں نے جنگ کے میدان کے بیچ میں ہی نماز ادا کرنے کا فیصلہ کیا، اور یزیدیوں کو وہ موقع مل گیا جس کا انہیں بہت لمبے وقت سے انتظار تھا۔ اور جب حضرت حسین سجدے میں گئے تو اس چیز کا فائدہ اٹھا کر دشمنوں نے انہیں شہید کر دیا۔ اس کربلا کی جنگ کے بعد یزیدی خوش ہو رہے تھے۔ وہ امام حسین اور ان کے ساتھیوں کے سر کو اپنے نیزوں پر بلند کر رہے تھے، اور پھر اس کے بعد یہ لوگ خاتونوں کی طرف بڑھے، اور حضرت زینب اور حضرت ام کلثوم دونوں خیموں میں موجود تھیں، اور یہ دونوں حضرت حسین کی بہنیں تھیں، یعنی کہ اللہ کے رسول کی نواسیاں تھیں، اور حضرت زین العابدین حضرت حسین کے آخری بیٹے تھے۔ اس کے بعد ان سب لوگوں کو کوفے سے ہوتے ہوئے دمشق لے جایا گیا، اور سفر میں کئی بچوں نے اپنی جان گنوائی۔ پورے شہر کو سجایا جا رہا تھا کہ دیکھو ہم نے جنگ فتح کر لی ہے، ارے کہاں ہے تمہاری فتح، آج 14 صدیاں بیت چکی ہیں، کربلا پر ابھی بھی جھنڈا حسین کا لہرا رہا ہے۔ جب حضرت حسین کو شہید کیا گیا تو یزیدی کہہ رہے تھے فتح مبین، کہ ہم نے جنگ فتح کر لی ہے، لیکن آج 1400 سال بعد بھی کربلا پر حسین کا قبضہ ہے، آج بھی کربلا پر حضرت حسین کا جھنڈا لہرا رہا ہے۔ آج کربلا امام حسین کے نام سے جانی جاتی ہے۔ حضرت حسین کا نام جب ہماری زبان پر آتا ہے تو ہمیں فخر محسوس ہوتا ہے، ہمارا قد اونچا ہو جاتا ہے۔ دوستو، ایک بات ہم سب کو یاد رکھنی چاہیے، حضرت حسین نے حق کے لیے اپنی جان دے دی اور اپنے پورے خاندان کو قربان کر دیا، اور ہمیں بھی حضرت حسین کے راستے پر چلنا چاہیے، اور جتنی بھی مشکل کیوں نہ ہو، لیکن ہمیں کبھی بھی حق کی بات سے پیچھے نہیں ہٹنا چاہیے۔ صرف ایک دن حضرت حسین کی شہادت کو یاد کرنے سے کچھ نہیں ہوگا، ہمیں ان کے راستے پر بھی چلنا چاہیے۔ اور یہ ڈھول بجانا، محرم میں شور مچانا، یہ کون سی اچھی بات ہے؟ ڈھول تو یزیدیوں نے بجائے تھے۔ محرم میں ہمیں تو حضرت حسین کی شہادت کو یاد کر کے ان کے جیسے اعمال کرنے کی توفیق لینی چاہیے۔ اللہ کی بے شمار لعنت ہو ان لوگوں پر جنہوں نے کربلا میں حضرت حسین اور ان کے خاندان کو شہید کیا تھا۔